मक्का दफ़ाई माहिदा और बैन अल-अक़वामी कानून 18वीं और 19वीं सदी के यूरोपीय बैन अल-अक़वामी कानून में जंग शुरू करने को रियासत का जायज़ कानूनी इख्तियार समझा जाता था और इसके लिए इसे कोई उज़र पेश करने की ज़रूरत नहीं होती थी। ताहम इखलाकी जवाज़ या राय आमा को हमवार करने के लिए या असल मकासद को छुपाने की खातिर या किसी और सियासी मकसद के हुसूल के लिए रियासतें बिलअमूम जंगी कार्रवाई के लिए जो जवाज़ पेश करती थी, इनमें सबसे अहम जवाज़ दिफा का था। चनाचे दिफाई जंग के मुतल्लिक़ कुछ ऐसे उसूल बतदरीज बैन अल-अक़वामी उर्फ़ का हिस्सा बन गए जिनसे ये मालूम किया जाता था कि किसी रियासत की कार्रवाई दिफा के तहत आती भी है या नहीं। इस हक़ दिफा की वुसअत की वजाहत के लिए अमरीकी सेक्रेटरी ख़ारजा वेबस्टर के इस ख़त को बड़ी अहमियत दी जाती है, जो उन्होंने 1837 में बरतानवी हुकूमत को लिखा था। उन्होंने कहा था कि अगर बरतानवी हुकूमत कैरोलिन नामी बहरी जहाज़ पर हमले को हक़ दिफा कहती है तो उसे साबित करना पड़ेगा कि ये इक़दाम ज़रूरी था, ख़तरा बिल्कुल फ़ौरी और संगीन नौइयत का था, ताकत के इस्तेमाल के सिवा और कोई रास्ता नहीं था और ताकत का इस्तेमाल ख़तरे के तनासुब से किया गया। 20वीं सदी के निसफ़े अव्वल तक इन शराइत और क़यूद के अंदर ताकत के इस्तेमाल को दिफा के हक़ में शामिल समझा जाता था। 1928 में मुआहिदा पेरिस के ज़रिए पहली बार जंग को नाजायज़ करार दिया गया, लेकिन इस मुआहिदे ने हक़ दिफा को मनसूख या महदूद करने के बजाय इसकी वुसअत को बरकरार रखा। 1945 में अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीम वजूद में आई तो इसके मंशूर के बाद हफ्तम में ये निज़ाम दिया गया कि किसी जारे रियासत के ख़िलाफ़ तनहा या एक तरफ़ा कार्रवाई के बजाय अक़वाम मुत्तहिदा ताकत का इज्तिमाई इस्तेमाल करेगी। ताहम इसके बाद में आखिर में दफ़ा 51 में जारहियत के ख़िलाफ़ रियासतों का इनफरादी और इज्तिमाई दिफा का हक़ सराहत के साथ तस्लीम किया गया। इस दफ़ा के अल्फाज ये हैं, इस मंशूर में मौजूद किसी बात से इनफरादी या इज्तिमाई दिफा का फितरी हक़ मुतासर नहीं होगा अगर अक़वाम मुत्तहिदा के किसी रुकन के ख़िलाफ़ फ़ौजी हमला हो जाए, यहाँ तक कि सलामती कौंसल वो इक़दामात करे जो बैन अल-अक़वामी अमन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी हैं। बस अक़वाम मुत्तहिदा के निज़ाम का मफरूज़ा ये था कि सलामती कौंसल के मुस्तकिल अरकान अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करते हुए हक़ और इंसाफ का साथ देंगे। जब ऐसा अमला नहीं हुआ तो सर जंग की वजह से ये इज्तिमाई निज़ाम वजूद में ही नहीं आ सका। फिर रियासतों को अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने ज़ोर बाजू और अपने इत्तेहादियों पर भरोसा करना पड़ा। चनाचे इब्तदाई हक़ दिफा कई रियासतों ने आपस में मुश्तरका दिफाई मुआहदात किए, जिनके तहत किसी एक रियासत पर हमले को इस मुआहदे में शामिल तमाम रियासतों के ख़िलाफ़ हमला तस्वर किया जाता है। मुआहदा नेटो जो है इस इंतज़ाम की कामयाबी की सबसे वाज़ेह दलील है। ये तंजीम अमरीका ने अपने यूरोपीय इत्तेहादी ममालिक के मुश्तरका दिफा के लिए खड़ी की थी और इसे यूरोप में कम्युनिज़म के फैलाव को रोकने की पॉलिसी में बुनियादी अहमियत हासिल थी। इसी मकसद के लिए अमरीका ने मशरक़ी बैद और मशरक़ी वस्ता में सीटो और सेंटो की तंजीमें भी बनाईं। सोवियत यूनियन ने नेटो के मुकाबले में मशरक़ी यूरोप में अपने इत्तेहादियों को मिलाकर वारसा मुआहदे की तंजीम बना ली थी। 1970 की दहाई में मशरक़ी वस्ता और मशरक़ी बैद में सियासी हालात तब्दील होने की वजह से सीटो और सेंटो की तंजीमें बेकार हो गईं। इसी तरह 1991 में सोवियत यूनियन के बिखर जाने के बाद वारसा तंजीम भी माजी का किस्सा हो गई, ताहम नेटो का वजूद बाकी रहा। 1990 की दहाई में नेटो ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल के लड़ाका जत्थे का किरदार अदा किया और 9/11 के बाद नेटो ने अफ़गानिस्तान में भी फ़ौजें उतारी। ये भी अहम है कि माजी में जो ममालिक सोवियत यूनियन के साथ तंजीम में मुंसलिक थे, रफ्ता रफ्ता वो भी नेटो में शामिल होते गए। इसका ये मतलब है कि अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीम से बाला बाला अमरीका की ज़ेर सरपरस्ती यूरोप ने मुश्तरका दिफा का पूरा निज़ाम वज़ा कर लिया है और इस निज़ाम की पहुँच आलमी है। वैसे भी इज्तिमाई दिफा का मुआहिदा करने वाली रियासतों का एक दूसरे का पड़ोसी होना ज़रूरी नहीं। मुश्तरका मुफाद रखने वाली कोई सी दो या ज़ायद रियासतें आपस में दफाई मुआहिदा कर सकती हैं, चाहे इनके दरमियान बहर शुमाली ओकियानूस जैसा बड़ा समुंदर हायल हो। ये तो रहा बैन अल-अक़वामी कानून का मामला। जहाँ तक इस्लामी शरीयत का ताल्लुक़ है तो इसकी रूह से मुसलमानों का इज्तिमाई फरीज़ा है कि वो दारुस्सलाम का यानी
ان تمام علاقوں کا تحفظ کریں جہاں مسلمانوں کی حکومت قائم ہے۔ فقہا نے صراحت کے ساتھ کہا ہے کہ حملے کی زد میں آئے ہوئے علاقے کے لوگ اگر حملے کے خلاف دفاع نہ کر سکتے ہوں تو پڑوسی علاقوں کے مسلمانوں پر یہ فرض عائد ہوگا۔ پھر اگر وہ بھی دفاع کی اہلیت نہ رکھتے ہوں یا وہ فریضے کی ادائیگی میں کوتاہی کریں تو ان سے دور رہنے والے لوگوں پر یہ فریضہ عائد ہوگا، یہاں تک کہ یہ فریضہ دنیا کے تمام مسلمانوں پر عائد ہو جائے گا۔ موجودہ دور میں جبکہ ذرائع مواصلات نے بہت ترقی کر لی ہے، قرب اور بعد کے پیمانے تبدیل ہو چکے ہیں، زیادہ اہمیت اس بات کی ہوگی کہ کس مسلمان ملک کے پاس زیادہ بہتر ہتھیار پائے جاتے ہیں، کس کی معاشی پوزیشن زیادہ سٹرونگ ہے، کون سائنسی اور ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے ہے۔ جتنی زیادہ اہلیت رکھے گا اس پر فریضہ دوسرے کی نسبت زیادہ عائد ہوگا۔ دارالسلام کی اجتماعی دفاع کی پالیسی کے مطابق امت کے تصور پہ ہے اس کا، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بدن سے تعبیر کرتے تھے۔ یہ بدن کا کوئی حصہ بھی، کوئی عضو بھی تکلیف میں ہو تو سارا بدن تکلیف محسوس کرتا ہے۔ امت کا دفاع تمام مسلمانوں پر اللہ اور اس کے رسول کی جانب سے عائد کردہ فریضہ ہے۔ اس لیے اگر دو اسلامی ممالک میں دفاعی معاہدہ نہ بھی ہو تو ان پر لازم ہوگا کہ ایک دوسرے کی مدد کریں۔ تاہم موجودہ بین الاقوامی نظام اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر مسلمان ممالک آپس میں دفاعی معاہدے بھی کر لیں تو وہ بہت سی پیچیدگیوں سے بچ سکتے ہیں۔ ان امور کی روشنی میں پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان حرم کے سائے میں اجتماعی دفاع کا معاہدہ طے پانا نہایت خوش آئند اور قابل تحسین ہے۔ تاہم یہ پہلا قدم ہے اور پوری امہ کے اجتماعی دفاع کی منزل پانے کے لیے ابھی بہت سا سفر باقی ہے۔ نیز بین الاقوامی سطح پر کامیابیوں کے حقیقی ثمرات پانے کے لیے ضروری ہے کہ مسلمان ریاستوں میں اندرونی سطح پر معاشی، سماجی عدل اور قانون کی حکمرانی کے تصورات راسخ ہوں۔ پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان حرم کے سائے میں طے پانے والا دفاعی معاہدہ بلا شبہ مسلم دنیا کی بدلتی ہوئی اسٹریٹجیکل ترجیحات کا ایک اہم علامت ہے۔ اس معاہدے کو محض 3 ریاستوں کے باہمی دفاع تک محدود کر کے دیکھنا درست نہیں ہوگا۔ اس میں اس بڑے سوال کی بازگشت بھی سنائی دیتی ہے کہ کیا مسلم ممالک اپنی سلامتی کے لیے بیرونی طاقتوں پر انحصار کم کر کے باہمی تعاون کا کوئی مؤثر نظام تشکیل دے سکتے ہیں؟ تاہم اس معاہدے کے بارے میں غیر معمولی امیدیں وابستہ کرنا ابھی مناسب نہیں۔ دفاعی معاہدہ کاغذ پر جتنا مضبوط دکھائی دیتا ہے، عملی دنیا میں اس کی کامیابی کا انحصار سیاسی عزم، مشترکہ حکمت عملی، عسکری صلاحیت، معاشی وسائل اور سب سے بڑھ کر اس بات پر ہوگا کہ کسی بحران کے وقت تینوں ممالک کس حد تک ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ محض معاہدے پر دستخط مشترکہ دفاع کی ضمانت نہیں ہوتے۔ ایک اور اہم سوال یہ ہے کہ اس اتحاد کی حدود کیا ہوں گی۔ اگر کسی ایک ملک کو خطرہ لاحق ہو تو دوسرے ممالک کی ذمہ داری کس نوعیت کی ہوگی؟ کیا ہر تنازع میں عسکری مداخلت لازم ہوگی یا سفارتی، اقتصادی اور انٹیلیجنس کوآپریشن کو بھی اجتماعی دفاع کا حصہ سمجھا جائے گا؟ اس حوالے سے حقیقی افادیت جانچنے کے لیے ضروری ہے۔ اس کے لیے باوجود اس اقدام کی اہمیت کم نہیں۔ پاکستان کی دفاعی صلاحیت، سعودی عرب کی معاشی قوت اور ترکیہ کی بڑھتی ہوئی دفاعی و تکنیکی استعداد ایک دوسرے کی تکمیل کر سکتی ہے۔ اگر یہ تعاون محض فوجی معاہدے تک محدود نہ رہے بلکہ دفاعی صنعت، انٹیلیجنس، سائبر سیکیورٹی، ٹیکنالوجی اور مشترکہ تربیت تک پھیلایا جائے تو یہ ایک مؤثر علاقائی شراکت داری بن سکتا ہے۔ لیکن سب سے بڑا امتحان داخلی ہوگا۔ مضبوط خارجہ اور دفاعی پالیسی کے لیے مضبوط معیشت، سیاسی استحکام، قانون کی حکمرانی اور سماجی انصاف ناگزیر ہیں۔ مسلم دنیا کا اجتماعی دفاع صرف ہتھیاروں سے نہیں، اداروں اور اعتماد سے بھی قائم ہوگا۔ لہٰذا اس معاہدے کو منزل نہیں بلکہ ایک ممکنہ سفر کا آغاز سمجھنا زیادہ حقیقت پسندانہ ہوگا۔